लीडर टीवी में एक बार फिर खुश आमदीद। हमारी बातें जनाब इकबाल तरीन साहब से जारी हैं। वक्फे से हम शिकारपुर शहर के नशेब व फराज से और वहाँ के लोगों के पहले और आज के रवैये और जो अब पुरुमीद रवैया आगे जाके तालीम के साथ साथ बढ़ता रहेगा, उस पर हमारी बातें हुई थी। अभी हम जनाब इकबाल तरीन साहब को शिकारपुर के बाद रादड़ के बाद मेड़ के बाद हैदराबाद, फिर नवाबशाह, फिर जामशोरो, फिर कराची। अब कराची अभी नहीं पहुँचे, लेकिन जामशोरो में वो इंजीनियरिंग कॉलेज में इलेक्ट्रिकल इंजीनियर बनने के लिए उधर मौजूद हैं और इनकी अक्टूबर 1967 में आमद हुई है और 4 मार्च का वाक़या हो चुका है। लेकिन उसके जहन में कुछ तो पक रहा है, कोई बातें हैं, वो हम उनसे सुनते हैं कि आगे उनकी ज़िंदगी कैसे गुजरी। साईं, अब आप जैसे ही इंजीनियरिंग कॉलेज में, तो वो अभी यया खान का दौर है। यस ना, अयूब खान का दौर है और 67 की एंड में आप उधर आ गए। लास्ट क्वार्टर। ठीक है, लास्ट क्वार्टर के बाद अभी आप उस वक्त हैदराबाद को, जामशोरो तो उस वक्त और रिमोट होगा उस ज़माने में, लेकिन हैदराबाद जो है उसमें अभी 1 यूनिट भी है, कमिश्नर मसरूर भी है और बहुत सारी मुखालफतें, नफ़रतें, वो सब मौजूद हैं। आप वहाँ क्या देख रहे हैं? कुछ भी नहीं। मुझे कुछ इल्म नहीं था कि क्या हो रहा है। मुझे मसरूर का भी इल्म नहीं था, मुझे हैदराबाद में क्या पक रहा है, हैदराबाद के इंटेलेक्चुअल्स कौन हैं, तहरीकें कौन सी चल रही। आई डिडंट नो अ थिंग, नथिंग। कभी ज़िंदगी में पॉलिटिक्स एक्सपोजर नहीं हुआ, कभी भी। एक हमारे मामू थे डॉक्टर बदर अफ़गान, वो सिंध यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे, काजी फजल हक। वो पहली स्टूडेंट फेडरेशन जो बनी थी, सिंध स्टूडेंट फेडरेशन, उसके काजी साहब जो है वो प्रेसिडेंट थे और बदर अफ़गान वो केमिस्ट्री में पढ़ते थे, मास्टर्स में थे सिंध यूनिवर्सिटी में, वो उसके जनरल सेक्रेटरी थे। तो दे वर द फर्स्ट, आई थिंक, सिंधी स्टूडेंट ऑफ बॉडी दैट एक्चुअली वो टूर करते थे सिंध में वगैरह वगैरह, और उन्होंने सिंध के यूनिटी के ख़िलाफ़ बोलते थे। लेकिन मेरे ऊपर कोई इन्फ्लुएंस नहीं था उसका, मुझे पता नहीं था, आई वाज टू यंग। तो मुझे तो कुछ पता नहीं था कि क्या पक रहा है। लेकिन एक चीज़ जो है वो जहन में आती थी कि ये इतनी बंदिशें जो हैं, ये पुलिस और ये जो सब्जुगेशन जो है, ये घुटन सी हो रही थी वहाँ पे, जैसे कोई बैरक होती है, बैरक की तरह चीज़ें थी। तो मुझे जो है वो ज़रा रिसेंटमेंट होता था कि ये है क्या चीज़। तो मैंने थोड़ा सा इधर उधर देखना शुरू किया, अखबार पढ़ना शुरू किया अपनी तरफ से। तो मालूम हुआ कि अयूब साहब जो हैं, जनरल अयूब खान, वो माई बाप है इस मुल्क के, और वो डंडा हाथ में लेकर और सभी को घुमा रहे हैं। तो मैंने अपनी तरफ से एक पब्लिकेशन स्टार्ट किया। पब्लिकेशन एक स्टार्ट किया। ओके, पब्लिकेशन। हाँ, जो कि किस नाम से? सिंधी में था उसका नाम, कيچلي हुकूमत के ललकार। अच्छा। तो वो मैं चहीती, हाँ, अलबेली, हाँ, अनोखी, हाँ, बड़ा नेगेटिव लफ्ज़ है। कيچلي मीन्स जस्ट वेरी नॉन सीरियस, जो नाटकी हो। हाँ, नाटक। तो वो मैंने पॉम्फलेट्स, मैंने साइक्लोस्टाइल करके, वो इंजीनियरिंग कॉलेज में एक बंदा था जो कि एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी था, हमारा प्रिंसिपल का था वो, ही हैपेंड टू बी माय अंकल द प्रिंसिपल। तो मैंने ज़रा वो असर रसूख इस्तेमाल करके उसको बोला, भाई ये मुझे साइक्लोस्टाइल करके दिया करो। उसने कहा ठीक है मैं करके देता। वो बेचारा करके देता था साइक्लोस्टाइल। तो और वो मैं रात को, आधी रात को जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करता था। मैं और मेरा रूममेट था परोवेज जैलानी,
پرویز شاہ جیلانی، مرحوم پرویز شاہ جیلانی، شاہ زیب صاحب کا والد. ہاں. تو ہم دونوں روم میٹ تھے انٹرنیشنل ہاسٹل میں جام شروع میں. تو اس شریف انسان کو میں اٹھاتا تھا آدھی رات کو اور ہم دونوں جاتے تھے اور پورے ہاسٹلس میں ڈارمیٹوریز میں ہم وہ سائیکلواسٹائیل پبلیکیشن جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ کرتے تھے دروازوں کے نیچے آدھی رات کو. تو کوئی 6 ایشوز ہم نے نکالے. اس کے بعد جو ہے وہ فریکوینسی کیا تھی اس کی؟ جب بھی نکل سکا. اچھا فریکوینسی کیا جب بھی نکل سکا، جب بھی لکھ لیا، جب بھی پرنٹ ہو گیا، جب بھی ڈسٹریبیوٹ کر سکے تو کر لیا. تو 6-7 ایشوز ہم نے نکالے اور اس کے بعد جو ہے وہ کریک ڈاؤن ہوا پورے سندھ میں تحریکوں کے اوپر اور گرفتار کیا اور پولیس کے وین میں ڈالا اور سیدھا ان کو معلوم ہو گیا. ہاں آف کورس لیک آؤٹ ہو گیا. somebody told them, somebody must have seen me. کسی نے دیکھا ہوگا مجھے ڈسٹریبیوٹ کرتے ہوئے. تو ان کو پتا تھا کہ یہ بندہ کرتا ہے یہ کام. تو انہوں نے رپورٹ کر دیا کیونکہ اس زمانے میں بھی تو انفارمرز تو تھے نا. نہیں پھر آپ کو معلوم بھی نہیں ہوگا نا چونکہ آپ کو پتہ بھی نہیں ہے. انفارمر بھی ہوتے ہوں گے، باربر بھی ہوتے ہیں، انفارمر بھی ہوتے ہیں. مجھے کچھ پتہ نہیں تھا اور کیا ہے، کسی کے منہ پہ تو نہیں لکھا ہوتا. تو اینی وے صاحب ہمیں اٹھایا اور ہمیں لے گئے حیدرآباد پرزن میں. اور آپ کو سیدھا وہیں لے گئے؟ ہاں سیدھا. ان کے پاس نان بیلیبل وارنٹس ہوا کرتے تھے. مطلب یہ کارروائی کیسے ہوئی کہ یونیورسٹی میں پولیس آئی، انہوں نے اٹھایا، میں کمرے سے اپنے 13 صرف آپ کے کمرے کو ٹارگٹ کیا؟ ہاں اور کسی اور nobody else. مطلب پورا چگلی ہے. Oh yeah, nobody else was with me جب میں گیا. So they came under information. Of course they did. اور تو جب ہم وہاں پہنچے تو آپ اور سائیں پرویز شاہ بھی گرفتار ہو گئے؟ نہیں وہ نہیں ہوا. وہ اتنا ریگولر نہیں تھا. وہ آتا تھا بیچارہ، وہ ادھر ادھر کر کے چلا جاتا، تھوڑا ڈسٹریبیوٹ کرتا، لیکن ریگولرلی باقاعدہ میرے ساتھ بانڈیڈ نہیں تھا اور ہر دفعہ نہیں کرتا تھا. جب بھی وہ ہیلپ کر سکتا تھا کرتا تھا. وہ بڑا ہی آرٹسٹ آدمی تھا، حسین، بڑا ہی عالی شان سنگر تھا، اتنی خوبصورت آواز تھی اس کی، اور آرٹسٹ آدمی تھا. اور ان کے والد سینما اونر تھے خیرپور میرس میں، جان شاہ، اپنے دادا شاہ جان شاہ. ہاں تو وہ اس چکر میں تھا نہیں. وہ فرینڈ کی حیثیت سے، ایک دوست کی حیثیت سے، بچپن سے ہم ساتھ پڑھے ہیں، بڑے ہوئے ہیں. تو اس پیار کی وجہ سے روم میٹس بھی تھے. اوبلائز کرتا تھا، اس کا کوئی سیاست سے واسطہ نہیں تھا. وہ ہی ہیٹڈ پالیٹکس. تو صاحب وہ اٹھایا اور پہنچا دیا جیل میں. جہاں وہاں گئے تو دیکھا کہ ایک بیرک تھا. اس بیرک میں کوئی 5 سیل تھے. انہوں نے ہمیں وہاں بھیج دیا اندر. وہ پولیس والا آیا، اس نے کتاب کا کاغذ وغیرہ پورا کیا، حساب کتاب، آپ کی رجسٹریشن سب کچھ انیشیشن کیا اور چھوڑ دیا. گئے ہم وہاں گئے تو اب دیکھ رہے ہیں کہ صاحب یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ. اور ان میں سے ایک صاحب نے بتایا کہ میرا نام رسول اشپلی جو ہے. دوسرے نے بولا میرا حفیظ قریشی ہے، مسعود نورانی، اور جناب علی جام ساکی، باقر علی شاہ، میر تھیبو، عنایت کاشمیری، اور جناب علی ندیم، اور اپنے ماما غلام محمد لغاری. وہ تو وہاں کے کمشنر لگے ہوئے تھے، جیسے ان کے پاس ڈیڈیکیٹڈ روم تھا زبردست. میں کیا بتاؤں آپ کو، ان کے پاس سب کچھ تھا کیونکہ برسوں سے رہے ہوئے تھے وہاں پہ. انہوں نے اپنا گھر میں رہے، اپنے گھر میں اتنا نہیں رہے جتنا وہ جیل میں رہے. بڑوں کی نشانی تھا، حکمران طبقہ، بڑوں کی نشانی. آپ کیسے چھوڑیں گے آپ کو میروں کی جیل میں. تو اور پھر شوکت سندھی تھے، دادو والے، غلام انصاریو صاحب تھے، تھرڈی محبت کے. وہ بعد میں خود جیلر ہوئے، سپریڈنٹ جیل ہوئے. ان کی پروفیشنل ٹریننگ پہلے ہو چکی تھی. اچھا تو صاحب یوسف ٹالپور، لالا قادر، اور یہ سب ہم جو ہے وہ سب 2 نام ابھی ہیں اس میں. فضل حق صاحب. فضل حق کون سے؟ اپنے جس نے پہلی شاگرد تنظیم. نہیں وہ تو. اور یوسف لغاری بھی نہیں تھے. وہ بھی مجھے پیرزادہ بھی نہیں تھا. نہیں کیونکہ اب وہ لاسٹ
बैच था उनका, वो चले गए थे, ग्रेजुएट हो गए थे सिंधी यूनिवर्सिटी से। आपको तो पकड़ा, वो आपका कसूर है, उनको भी पॉलिटिक्स की वजह से पकड़ा है कि ये मुतहरिक लोग हैं? वो तो बाद में पता चला, वो तो बाकायदा कम्युनिस्ट पार्टी, और फिर कम्युनिस्ट पार्टी के अंदर उनका पूरी हिस्ट्री थी। फिर कम्युनिस्ट पार्टी में वो डिवीज़न हुआ था, प्रो सोवियत, प्रो चाइना, तो उनका तो बहुत पुराना स्ट्रगल था ना। ये तो बड़े सीनियर लोग थे, हमें तो कुछ पता नहीं था। मुझे कुछ इल्म नहीं था कि सियासत क्या होती है, कुछ पता नहीं था कि कोई सिंध की कोई तहरीक भी है। वो बस वही जो स्टूडेंट हमारे मामू थे वो बातें करते थे। अफगान साहब नहीं, नूर बदर अफगान और काजी फजल, वो बदर अफगान थे जो जनरल सेक्रेटरी थे सिंधी स्टूडेंट फेडरेशन के। तो मुझे तो कुछ इल्म नहीं था पहली बार। अच्छा, वहाँ जो पहुँचे तो साहब वो दोनों के अलग धड़े थे। वो प्रो सोवियत यूनियन जो है, वो बाकरली शाह, जाम साकी, वो सब वो उधर थे। यूएसएसआर की कम्युनिस्ट पार्टी के जो है वो सिंपथाइजर थे, वो मेंबर भी थे शायद, जाम साकी तो था। और यहाँ पे जो है वो पलीजो साहब प्रो माओ, और हम तो कुछ भी नहीं थे, कोई प्रो नहीं थे। मैंने ऐसे ही जज्बात थी था, मुझे ये बात पसंद नहीं थी कि एक फ़र्द जो है वो पर हाकमियत कर रहा है, वो मैं इसलिए वो लिखता था। और हफीज़ कुरैशी साहब बहुत ही बड़े ऑरेटर, बड़े पढ़े हुए। अब पहली बार मैंने वहाँ जाकर पलीजो साहब ने बिठाया, बाकायदा इनिशिएशन की, सिंध क्या है, सिंध के क्या इश्यूज़ हैं, ये है वो। अब जज्बाती आदमी तो था पहले ही, तो जैसे उन्होंने कहानियाँ सुनाई तो मेरा तो खून बॉल होने लगा कि अच्छा ऐसा होता है सिंधियों के साथ, अच्छा लोगों के साथ ऐसा होता है, हारियों के साथ, दहकारों के साथ ये होता है, मजदूरों के साथ ये होता है। मैं तो आग लगा दी उन्होंने। और जनाब यानी फिर वो पहली मरतबा मैंने ज़िंदगी में चचनामा पढ़ा, तो तफुतुल कराम, पहली मरतबा हमने जो है वो कमाल अतातुर्क की बायोग्राफी पढ़ी, पहली बार माओ ज़ेडुंग के सिलेक्टेड वर्क्स पढ़े, पहली बार लेनिन के कलेक्टेड वर्क्स पढ़े, पहली बार हेगल को पढ़ा, पहली बार जो है दास कैपिटल कार्ल मार्क्स को पढ़ा, पहली बार टॉल्स्टॉय को पढ़ा, रेवोल्यूशनरी लिटरेचर पढ़ा, अयाज को पढ़ा, तनवीर अब्बासी को पढ़ा। मतलब ये कि इट वाज अ यूनिवर्सिटी। पलीजो साहब, रसूल वश पलीजो साहब वाज माय मेंटोर, और ही ब्रॉट मी इनटू द वर्ल्ड ऑफ कॉन्शियसनेस, द पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस। वो मेरे उस्ताद थे और वो मेरे मेंटोर थे। और हफीज़ कुरैशी साहब हमारे शफीक थे, वो माओ की तरह हमें फीड करते थे। सच अ ग्रेट कुक, वाह, he was such a great cook. He would take care of you as a mother. He was a mother figure. हफीज़ कुरैशी, ओहो हफीज़ कुरैशी साहब हम क्या बताएं हम आपको। और वो बहुत ही स्ट्रेट थे, जस्ट यू नो लाइक एरो, सीधी बात करने वाले। और वो पलीजो साहब को भी ऐसे सुनाते थे कि हम हैरान हो जाते थे कि कैसे बोल रहा उनके साथ। मसूद नूरानी थे। तो यहाँ मेरे ख्याल में 4 महीने थे हम वहाँ। उसके बाद वहाँ से निकले। तो जब वहाँ से हम निकले तो एक ख्वाब था कि अभी हम जाकर सिंध में रेवोल्यूशन लाएंगे, कम से कम 1 यूनिट को तो तोड़ना ही है। तो वो 1 यूनिट के ख़िलाफ़ तहरीक जो है उसने जन्म 68 में, सही मानों में। हमारे हैदराबाद जतोई साहब भी थे, ये सब कुछ थे पॉलिटिकल पार्टी। लेकिन उस ज़माने में पॉलिटिकल पार्टीज़, एब्डो था, अयूब का दौर था, पॉलिटिकल पार्टीज़ जो है वो छुपी हुई थी, वो बाकी कुछ भी नहीं थी, लेकिन तहरीकें भी कुछ नहीं थी, तो वो मोहताज थे कुछ नहीं। स्टूडेंट्स ने, ये वो इरा है जबकि सारी दुनिया के अंदर रेनेसां था, सारे दुनिया के अंदर यूथ जो है वो दीवारों को तोड़ के सामने आया था, यूरोप में, अमेरिका में, नॉर्थ अमेरिका में, ऑल ओवर द वर्ल्ड। एंड वी वर आल्सो पार्ट ऑफ दैट, सबकॉन्शियसली पार्ट ऑफ दैट मूवमेंट। तो सिंध यूनिवर्सिटी, जामशोरो एंड हैदराबाद विद द न्यूक्लियस ऑफ आवर मूवमेंट। शायरों ने हमें मदद की, शायरों ने हमें पढ़ाया, शायरों ने हमें जो है वो शऊर बख्शा, थैंक्स टू देम। और राइटर्स ने, हमारे सोनी और तारिक अशरफ, हमारे अपने जैसे हमारे तनवीर अब्बासी और सोनी के जो है वो सिंधी शाम हुआ करती थी। सिंधी शाम में
جو شاعری اور تقریر مقالے ہوتے تھے، نیاز ہمایونی، اور تو یہ سب لوگ تھے، یہ تو بالکل ظاہر ظہور تھے. تو میں پلیجو صاحب کے ساتھ میں ان کا چیلا رہا، ان کا فائر برینڈ طالب رہا، اور میں نے کئی گناہ بھی کیے ان کے انسپریشن سے. فرض کیجئے ایک گناہ تو ہم نے یہ کیا کہ ہمارے یاروں کے جو ہے سندھ نیشنل اسٹوڈنٹس فیڈریشن، جس کا جام ساکی جو ہے وہ پریزیڈنٹ تھا، ان کا کنونشن ہوا تھا انڈس ہوٹل میں حیدرآباد میں، اور پلیجو صاحب نے یہ پرو سوویت جو کمیونسٹ تھے اور جو ان کو کافر قرار دیا تھا، اور ہمیں ایسا انہوں نے ڈائریکشن دیا ایسا انسپائر کیا، آگ کا شعلہ بنا دیا، اور ہم گئے اور ہم نے ان کی کنونشن کو ستیہ ناش کر دیا. ان کی کنونشن دور کی بات ہے، دس از 1968 جیسے نکلے تھے باہر جیل سے. اچھا جیل سے نکلنے کے بعد تو بھائی میں I was charged fully. I was a loaded gun. I was a loaded gun. اور پتہ نہیں کیا پاگل پنا تھا، پٹھانی کا پاگل پنا تھا، فیئر بھی نہیں تھا، اور and I was a dangerous guy, very dangerous. I mean I was کئی چیزیں کی میں نے جو کسی نے نہیں کی. فرض کرے ماشاء اللہ جب یحییٰ کی ماشاء اللہ آئی تو اس زمانے میں ہمارے جو ہے ڈی سی تھے اپنے بہت پیارے لوگ، کیا نام تھا ان کا یار، وہ ڈی سی تھے، اور اپنے عیسانی صاحب کے بعد ایک لودھی صاحب. تو لودھی صاحب ہمارے ماموں پرنسپل تھے، ان کے اچھے مراسم بھی تھے، تو وہ ان کے وزٹ کرتے تھے بہت زیادہ. ہم اسٹوڈنٹ، ان کا اپنا دھندا، ہمارا اپنا دھندا. تو لودھی صاحب نے سب کو بلا کر کہا کہ دیکھو، ان کو اسٹرکٹ ڈائریکشنز تھے، بہت اسٹرکٹ، کہ 4 مارچ حیدرآباد سے کوئی جلوس نہیں نکلے گا. دیر واز اے 4 مارچ کا انسیڈنٹ تھا، اینیورسری تھی. تو اچھا اس کی سالگرہ منا رہے، سالگرہ منا 68. پھر 69 دوسری اسٹوری. وہاں تو پھر جب بھٹو صاحب آنا چاہ رہے تھے، وہ پھر دوسری اسٹوری ہے. سیکنڈ سالگرہ تھی، پہلی سالگرہ بنانا چاہ رہے تھے، وہاں اکٹھے ہوئے تو ان کو ڈر تھا کہ یہ جلوس. تو لودھی صاحب نے کس کو میسج کروایا؟ جتنے اسٹوڈنٹ لیڈر تھے سب کو انہوں نے بلوایا. اس میں سب ہی تھے تقریباً. That's what he told me. یوسف بھی تھے، سب تھے، نورانی ورانی سب لوگ تھے. That's what he told me. تو ان کو سمجھایا کہ بابا دیکھو مارشل لا ہے، اور یہ آپ کو they will kill you, they will shoot you. ان کو آرڈرز اب آرڈر ہیں shoot to kill. تو کوئی اس قسم کی گڑبڑ نہیں ہونی چاہیے. ہاں آپ اولڈ کیمپس میں تقریریں کر کے اور ڈسمس ہو جائیے، لیکن باہر آپ اسٹیپ نہیں لائیں گے. مجھے نہیں بلایا انہوں نے، مجھے انکلوڈ نہیں کیا، نہ لودھی نے کیا، نہ میرے یاروں نے کیا، لفٹ نہیں کرائی. بالکل نہیں کہا اس کو بتوانا. چلے صاحب ٹھیک ہے. روشن پنور، یو نو روشن پنور، یس، وہ میرے پاس آیا کیمپس میں ایک دن پہلے. کہا تمہیں پتا ہے یہ میٹنگ ہوئی ہے؟ میں نے کہا مجھے تو نہیں پتا. تمہیں نہیں بلایا؟ نہیں مجھے نہیں بلایا. کہنا اچھا ٹھیک ہے بھائی، ٹھیک ہے، پھر ایسا ہے کہ وہ جلوس ولوس تو نہیں نکلے گا. میں نے کہا ٹھیک ہے دیکھا جائے گا. تو ہوا یہ کہ جب ہم پہنچ گئے، وہ جلسہ تھا اندر کیمپس میں. ہم نے دھواں تقریر کی، اور ہم نے جو ہے وہ سب کو کہا کہ نکلو باہر، اور سب نے کہا بسم اللہ جزاک اللہ، نکلتے ہیں. سب نکلے. اب یہ لوگ وہاں موجود تھے ہمارے یار، ان کو بات پسند نہیں آئی، بہت روکا لیکن لوگ روکے نہیں. اور ہم نے پروسیشن نکالا، سیدھے تلک چاڑی کی طرف گئے، وہاں جو گرلس ہائی اسکول ہے، پتہ نہیں کیا، نظرت ہائی اسکول، وہاں جب ہم پہنچے تو چاروں طرف سے ٹینکیں اور فوج سب آ گئے. اب وہ لودھی صاحب بیچارے غریب جو ہیں وہ منتیں کر رہے ہیں، بابا تو چریو ہیں، بابا تو پاگل ہیں، تو چریو ہیں، تو کے بارے چلی دا نہ کر تو یہ نا ڈٹھو ہوئے. تو ہم نے وہ فوج والے آئے، انہوں نے کہا کہ شوٹ یو. کرے آپ شوٹ اس. یہ ہم آپ کو پرامس کرتے ہیں کہ ہم پتھر نہیں لگائیں گے. There will not be a stone, will be peaceful. لیکن ہم یہ جلوس لے کے جائیں گے اور گاڑی کھاتا ہوئے ہم ڈسپرس ہوں گے.
फिर उन्होंने देखा कि ये सही बात नहीं होगी, यहाँ ब्लड शेड होगा तो ये तो बहुत ख़तरनाक होगा, यहाँ से ट्रिगर हुआ तो फिर बंगाल में भी होगा, फिर हर जगह होगा। बड़े जहानत से काम लिया, तो ठीक है अब देख रहे हैं तुम लोगों को बिहेव, तो हमने किया वहाँ सब वहाँ डिस्पर्समेंट। तो ये हमारा स्टाइल तो ये था भाई, तो इसलिए हम ज़्यादा पॉपुलर नहीं थे, वहाँ ज़्यादा पॉपुलर नहीं थे हम। तो पलीजो साहब जो है वो हमें बहुत एहतराम है उनके लिए, और आई एडमायर्ड हम। लेकिन पलीजो मैंने गौर किया कुछ अरसे के बाद कि पलीजो साहब माइक्रो मैनेजर थे, पलीजो साहब जो है वो थोड़े से एग्जेजरेट बहुत कुछ करते थे, वो पंप अप करते थे। और तो मैं थोड़ा सा अकल भी था, तो मैंने इस चीज़ को पसंद नहीं किया कि एजुकेट बट डोंट इंडोक्ट्रिनेट, ब्रेन वॉश ना करें। मैंने उसको रिजेक्ट किया बहुत ही एहतराम के साथ, इज़्ज़त और एहतराम के साथ। कभी हमारा पलीजो साहब के लिए एहतराम ख़त्म नहीं हुआ, हमेशा वो भी बड़ा प्यार करते थे हमसे, हम उनसे अलग हो गए। और इत्तेफाक ये हुआ कि GM साहब नहीं, वो बाद में, हाँ बाद में। लेकिन मुझे ये बताएं कि आप अभी खुद ये फायर ब्रांड तो हैं, आग बगोले तो हैं, और आग बरसाने वाली मशीन तो बन चुके हैं, लेकिन किसी भी आप पॉलिटिकल एंटिटी का हिस्सा नहीं है? नहीं थे, अब तक नहीं थे। अब तक नहीं थे, अब जन्म ले गए। ठीक है। अब जन्म। मुझे जाते जाते इस वक्फे से पहले एक सवाल का जवाब दें। 1947 में पार्टीशन होती है, 1967 में सिंधियों के पास आहिस्ता आहिस्ता पार्टी बनाने का ख्याल आता है। ये 20 साल सिंधी कहाँ थे? रिप्रेशन तो था। रिप्रेशन जो है वो हकीकत है कि रिप्रेशन इतना ज़्यादा नहीं था। इन 20 साल के अंदर कोई लाशें सिंधियों की नहीं निकली थी। सिंधियों के शऊर को चुराया गया था, अपनों ही ने किया था। वो जो वडेरा क्लास था, कौन था उसका लीडर? लीडरलेस थे वो, लीडरलेस थे। हर आदमी अपना लीडर था। ये मुस्लिम लीग वगैरह ये कवर था, इसमें सरदार भी थे तो पीर भी थे, ये पागाराव साहब भी थे, तो उसमें अपने अयूब खोड़ो भी थे, इसमें भुट्टो साहब जो है वो अयूब साहब के साथ था, जो सबसे बड़ा लीडर और बड़ा ही हीरो सब कुछ था। लोग आशिक थे उन पे, और वो बैत कर रहे थे उस वक्त जो है वो अयूब खान की। कब देखा भुट्टो साहब को पहली मरतबा? पहली मरतबा मैंने भुट्टो साहब को देखा था 69 में मार्च में। ओके। और हमारा झगड़ा हो गया था। वो झगड़े पे बाद में आएंगे लेकिन नाज़रीन, पहली मरतबा ज़िंदगी में जो हमसे मिले थे वो वहाँ मिले थे। अच्छा। तालपुर साहब के घर पे अपने रसूल स्टाफ होगा। जनाब इकबाल तरीन साहब से हमारी बातें जारी हैं। एक छोटे से वक्फे के बाद हम फिर मिलते हैं, हमारे साथ रहिए।